बेहतरीन हिकमत अमली और कामयाब सिफारतकारी पाकिस्तान का आलमी वकार बुलंद। मुआरका हक की अजीम फतह के बाद सियासी और अस्करी क़यादत की बसीरत और मौसर सिफारतकारी जंगी मैदान में दुश्मन को इबरतनाक शिकस्त के बाद पाकिस्तान ने आलमी सतह पर उसूली मौक़िफ़ को उजागर किया। मुआरका हक की कामयाबी, पाकिस्तान सिफारती सतह पर मजबूत और भारत आलमी तन्हाई का शिकार। अमरीकी सदर ने पाकिस्तानी क़यादत को सराहते हुए इंतहाई मजबूत, गैर मामूली और शानदार क़यादत करार दिया। पाक सऊदीया स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहिदा पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी का मज़हर है। ईरान अमरीका तनाज़े में पाकिस्तान की सालसी का किरदार मौसर और मतवाज़न सिफारतकारी का वाज़े अकास है। आपको अपडेट कर रहे हैं इस अहम खबर के हवाले से। बेहतरीन हिकमत अमली और कामयाब सिफारतकारी, पाकिस्तान का आलमी वकार बुलंद हुआ। मार्का हक की अजीम फतह के बाद सियासी और अस्करी क़यादत की बसीरत और मौसर सिफारतकारी जंगी मैदान में दुश्मन को इबरतनाक शिकस्त के बाद पाकिस्तान ने आलमी सतह पर उसूली मौक़िफ़ को उजागर किया। मार्का हक की कामयाबी, पाकिस्तान सिफारती सतह पर मजबूत और भारत आलमी तन्हाई का शिकार है। अमरीकी सदर ने पाकिस्तानी क़यादत को सराहते हुए इंतहाई मजबूत, गैर मामूली और शानदार क़यादत करार दिया। पाक सऊदीया स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहिदा पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी का मज़हर। ईरान अमरीका तनाज़े में पाकिस्तान की सालसी का किरदार मौसर और मुतवाज़िन सिफारतकारी का वाज़े अकास है। सियासी और अस्करी क़यादत की मुतवाज़िन खारिजा पॉलिसी की बदौलत पाकिस्तान आलमी अमन का ज़ामिन है। तो आपको बता रहे हैं कि बेहतरीन हिकमत अमली और कामयाब सिफारतकारी का ये नतीजा है कि पाकिस्तान का आलमी वकार इस वक्त बुलंद हुआ। मार्का हक की अजीम फतह के बाद सियासी और अस्करी क़यादत की बसीरत और मौसर सिफारतकारी जंगी मैदान में दुश्मन को इबरतनाक शिकस्त के बाद पाकिस्तान ने आलमी सतह पर उसूली मौक़िफ़ को उजागर किया। इसी पर बात करने के लिए जौहर सलीम साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं और ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बेहद शुक्रिया आप दोनों का। मसूद साहब, सबसे पहले आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूंगी। पाकिस्तान में जो अमरीकी वफ्द या ईरानी वफ्द तो आ चुका है और अमरीकी वफ्द ने आना है, इस पर भी हम डिस्कशन करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस पूरी दुनिया में उजागर हुआ है, बेहतरीन हमारी सिफारतकारी रही है, ऐसे मामले को हमने हल करवाने की कोशिश की है कि दुनिया शायद इस मामले में पड़ने से डर रही थी। चीन को भी देखा, रूस को भी देखा, सऊदी अरब को भी हमने देखा। फिर मार्का हक को 1 साल हो गया है और ये जो फतह हमें नसीब हुई है ये किसी किसी के हिस्से में आती है। क्या कहेंगे आप ब्रिगेडियर साहब? ये बहुत शुक्रिया। देखें मेरा ख्याल में मार्के हक और बुनियाद मखसूस, मैं तो कहता हूँ इट हैज चेंज द डायनेमिक्स इन साउथ एशिया नहीं तो वेस्ट एशिया में, एशिया के अंदर। और टोटली देखें दी सो कॉल इंडिया जो यहाँ पे नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर था, एक बदमाश माना जाता था, क्वाड का मेंबर था और वो समझते थे दैट्स वाई इसको एशिया पैसिफिक को इंडो पैसिफिक का नाम दिया गया था बिकॉज ऑफ इंडिया। लेकिन जो मार्के हक हुआ, बुनियाद मखसूस, जिसने दुनिया में पाकिस्तान की जो कन्वेंशनल कैपेबिलिटीज थी एक तो वो साबित कर दी। फिर दुनिया ने ये भी देखा कि इस मार्के में मल्टी डोमेन ऑपरेशंस में पाकिस्तान ने ऑपरेट किया और जिस तरीके से हमने टेक्नोलॉजी का यूज किया, जिस सिनर्जी के साथ किया और हमने जिस तरह इंडिया को ज़ेर किया और ह्यूमिलिएट किया, और वो दैट वाज एक्नॉलेज्ड बाय इंटरनेशनल कम्युनिटी। 4 दिन की जंग में पाकिस्तान एक सिक्योरिटी स्टेबलाइजर भी बन के उभरा। पाकिस्तान अब नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर भी है वेस्ट एशिया में, क्योंकि आप वेस्ट एशिया में देखें वी हैव ए स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट सऊदी अरब के साथ है, लीबिया के साथ एक हमारी अच्छी डील होने जा रही है, हमारे ऐसा इन्फ्लुएंस है, एक हमारा क्वाड बनने जा रहा है उस एरिया में। सो वो हमारी क्रेडिबिलिटी है। फिर डिप्लोमेटिकली पास में भी आफ्टर देखे मार्के हक बिना महसूस में डिप्लोमेटिकली हम उसमें भी प्रिवेल करके जब हमने डिफरेंट डेलीगेशन टीमें भेजी अक्रॉस द ग्लोब, वहां जाके भी उन्होंने साबित किया और हमारी वहां पे डेलीगेशन की पजीराई हुई। सो पाकिस्तान हैज नो एमर्ज एज ए जियो स्ट्रेटेजिक नेगोशिएटर है, स्पेशली उन मामलात में जहां पे दुनिया समझती है मुश्किल है, सेंसिटिव मसाइल हैं, तो उसमें पाकिस्तान ने अपने आप को वॉलंटियर किया। और ऐसे 2 दुश्मन है जो आर्च आप कहें दुश्मन एक दूसरे को जो नफरत करते थे, उनको लाके टेबल पे बिठाया और जिस तरीके से एक पॉजिटिव डेवलपमेंट की एक प्लेटफॉर्म दिया हमने कहा कि आप बैठ के एक वैल्यू भी हमने प्रोवाइड किया। एंड देन वी इनिशियली हमने मैसेंजर के भी एक्टिव रोल किया और हमने इसके फैसिलिटेटर भी बने। अब नो वी आर ए मीडिएटर। सो बोथ पॉलिटिकल लीडरशिप, मिलिट्री लीडरशिप,
میں پاکستان کو تاریخ کی نئی بلندیوں پہ گلوری میں لے کے گئے ہیں، اور اب پاکستان کا ہر جگہ پہ نام لیا جاتا ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ کیوں نہیں تھکتے ہیں؟ جب بھی کوئی بات ہوتی ہے he always spoke very high of the leadership in Pakistan. My favorite field marshal، کیونکہ جب آپ ڈیسیجن دیکھیں فوج میں ہم کہتے ہیں آپ کو آپ کی تنخواہ ملتی ہے آپ کے فیصلے پہ ملتی ہے، جس طرح آپ کمانڈ لیول پہ اونچے جاتے ہیں، اور پھر آپ کی جب ڈیسیجن لیتے ہیں دیٹ ٹو آپ اس پیڈسٹل پہ بیٹھے ہو جب آپ کا ملک کا سارا انٹرسٹ آپ نے دیکھنا ہے، اور جب وہ فیصلے کرتے ہیں ود اسٹریٹجک کلیئرٹی اور اسٹریٹجک ڈیسیجن میکنگ ہم اس سے کہتے ہیں، جب آپ فیصلے لیتے ہیں اور وہ فیصلے ہوئے، اور آج دیکھیں انڈیا کے ساتھ جو ہوا اور ایک تاریخ بن گئی ہے اب دنیا میں، اور انڈیا دیکھے دے ول ٹیک ڈیکیڈز کی صفائیاں دیتے رہیں گے ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے، لیکن وہ کوئی ایکسیپٹیبل قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. لاسٹ نیل واز جب کانگریس میں یو ایس کانگریس میں رپورٹ سبمٹ کرائی گئی جس میں انہوں نے کہا پاکستان انفلکٹڈ اے ہیوملیٹک ڈیفیٹ آن انڈیا، سو وہ بھی وہاں پہ ایکنالجمنٹ ہوئی. اور سملرلی آپ یہ بھی دیکھیں کہ ہم نے افغانستان کے معاملے میں اور اس میں بھی ہماری پالیسی میں فیلڈ مارشل عاصم منیر نے بڑی کلیئرٹی دی کہ انہوں نے یہ کہا اسٹیٹس کو کوئی باتیں نہیں ہوگی، کوئی بائے بندی کی باتیں نہیں ہیں، پاکستان نے اپنی سورنٹی کو ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو ایٹ آل کاسٹ پروٹیکٹ کرنا ہے. سو دیٹس وائی ابھی آپ دیکھیں کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ یار چلو ٹھیک ہے خیر ہے اگنور کر دیتے تھے، اب ایسا نہیں ہے. آپ نے جو ڈیسیجن لیے ہیں وہ بھی امپلیمنٹ ہو رہے ہیں، اینڈ غضب للحق جو ہے اس سلسلے میں ایک کڑی ہے اور وہ ابھی تک جاری ہے. بالکل مسعود صاحب، ایک کڑی ہے وہ جاری ہے. دشمن نے جتنی بھی چالیں چلی تھی وہ تو ساری الٹی پڑتی ہوئے ہمیں دکھائی دے رہی ہیں، اور پاکستان نے مؤثر سفارتکاری اور شاندار ملٹری ڈپلومیسی سے اقوام عالم میں اپنے اثر و رسوخ اور طاقت کا لوہا منوایا ہے. جوہر صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. اب پاکستان جو ہے وہ اس وقت پوری دنیا جو ہے وہ پاکستان کو دیکھ رہی ہے اور پاکستان کی کاوشوں کوششوں کو پوری دنیا میں سراہا جا رہا ہے. چونکہ یہ دو ایسے ممالک ہیں جن میں ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے ہم نے بہت زیادہ دیکھا ہے اور ابھی تک سٹل چلتا آ رہا ہے، لیکن پاکستان پر دونوں ممالک جو ہیں وہ ٹرسٹ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو کیا ہم پاکستان کی ڈپلومیسی کو ایک رسک مینج انگیجمنٹ کہہ سکتے ہیں، جہاں پر دونوں سائڈز کے ساتھ انگیج بھی پاکستان کر رہا ہے مگر کسی کیمپ میں وہ فلی الائن بھی نہیں ہے؟ جی بالکل، پاکستان تو ایک آنیسٹ فیسیلیٹیٹر کا رول اس وقت اور جتنی بریلینٹ ڈپلومیسی پاکستان نے کی ہے، ظاہر ہے کہ اس کو تو پوری دنیا نے اس کو سراہا بھی ہے، اس کی توصیف ہو رہی ہے ہر جگہ سے. لیکن یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. دیکھیں بہت بڑی ذمہ داری بھی ہے، اور بالکل جس طرح آپ نے کہا کہ اتنی زیادہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے ان دونوں فریقوں میں، بلکہ اس میں تو 2 سے زیادہ فریق ہیں، تو ان کو جو ہے پھر مذاکرات کی میز پہ لانا پہلے ایک بار بالکل ایک تباہی کے دہانے سے، اور پھر اس کے بعد دوسری بار. لیکن اب یہ ظاہر ہے کہ آسان نہیں ہے، ذمہ داری بھی ہے، اور پھر یہ کہ کیونکہ دونوں فریق ابھی تک جو ہیں وہ شاید ان کی پوزیشنز بھی اتنی واضح نہیں ہیں. اب دیکھیں نا ایران کی سائٹ سے تو ابھی بھی جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں تو وہ پھر وہی بات ہو جاتی ہے کہ خوب پردہ ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے ہیں، صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں.